عید کا जिक्र नहीं है। मैं इसको वाकई पूछना चाहूंगा अपने जितने भी बड़े जी मुफ्ती है ईद जो का भी हैं, क्योंकि जो हम जी फॉलो हाँ, कर ईद रहे हैं। का लफ्ज सिर्फ एक ही जगह तो सूरह मायदा में आता है और उसके अगली आयत में अजाब का जिक्र भी आता है। ईद का कोई जो डिस्कशन है कुरान के अंदर नहीं है। कुरान के अंदर जो कलमा आप पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये दोनों कलमा इकट्ठा करके कुरान के अंदर नहीं आया है। इस्लाम की जो अकीदे में 5 पिलर बताए गए हैं ना, कि ये 5 पिलर हैं, वो कुरान में कहीं पर भी एक जगह इकट्ठा करके नहीं बताया गया है। साथ ही साथ कुरान इसका दावा करता है कि इसके अंदर हर बात का बयान है। अल किताब को अगर आप कुरान मानते हैं तो वनज़्ज़लना अलैकल किताबा तिबयान लिकुल्ली शै, ये अल्फाज हैं कुरान के अंदर में। जी, कि वो हर चीज का बयान करता है, लेकिन ना नमाज का उसमें बयान मिलता है, ना रोजे का बयान मिलता है, ना हज का, ना जक़ात का। और वो तो छोड़ दीजिए, हदीसों में आता है, सही बुखारी की हदीस है कि आदम अलैहिस्सलाम से लेके कयामत कायम होने तक के बीच का सबसे बड़ा फितना जो है वो दज्जाल का फितना होगा। एक हदीस में रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि ये ऐसा कोई नबी नहीं आया जिसने अपनी उम्मत को दज्जाल से आगाह ना किया हो। यानी दज्जाल कितना बड़ा फितना है ये सोच लीजिए, लेकिन कुरान में उसका नाम तक मौजूद नहीं है। या हेलो दोस्तों, कुरान जिसे आसमानी किताब भी कहते हैं और कहा जाता है कि अल्लाह ने उसे प्रॉफिट मोहम्मद के ज़रिए पूरी दुनिया में लाया। लेकिन आज मैं आपको 25 ऐसे पैगंबर्स के नाम भी बताऊंगा जो प्रॉफिट मोहम्मद के पहले पैगंबर थे। तो ऐसा क्यों है कि अल्लाह ने केवल और केवल कुरान की पूरी आयतें, हदीसें केवल प्रॉफिट मोहम्मद को दी? क्या आपको नहीं लगता है कि ये झूठ फैलाया जा रहा है? आप ये वीडियो देखिए, आपको बहुत सी चीज़ें समझ में आएगी कि इस्लाम एक्चुअल में है क्या और किस तरीके से इस्लाम के नाम पे लोगों को गुमराह किया जाता है। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। अस्तगफर साहब जी, फरमाइए क्या कहना चाहते हैं। अस्तगफर साहब। जी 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 जी, आवाज आ रही है मेरी? जी जी, हाँ जी जनाब, फरमाइए, जी सच वाला भाई। बोलिए। हम्म। सर आप आयत खोलें, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 144। इसमें क्या लिखा है? आप खोलो तो सर। नहीं, मैं खोल तो लूंगा, पहले आप बताइए ताकि लोगों को पता चले कि आप जो कुछ कह रहे हैं पता तो चले कि आप क्या लाए हैं। मैं खोल लूंगा, मैं भैया जरूर आप खोलूंगा। खोलोगे तो पता लग जाएगा ना आपको, भैया आप नहीं, खोलोगे तो आप पता बताइए चलेगा ना भैया। उसमें क्या लिखा है, ताकि जो है लोगों को तो पता चले ना भैया कि आपको मैंने जो कहा। आपने कहा। अच्छा, मैंने क्या कहा आपसे, क्या कहा मैंने, आपको पता है? आप कह रहे हो कि मोहम्मद जो अल्लाह के रसूल ने, कहाँ लिखा है? बेटा तुमसे ना हो पाएगा। अरे यार, मैंने ऐसा कहा ही नहीं ना, असल में यही तो मुश्किल है। तो भाई मैंने आप ये क्या कहा, कहना चाह अरे रहे हो? अरे, तो इसका जी मतलब आपने मेरी बात ना तो गौर से सुनते हैं ना समझते हैं मैं क्या कहता हूं। मैंने ये कहा, पूरे कुरान में ऐसी कोई एक आयत दिखाओ जिसमें ये लिखा है कि कुरान मोहम्मद को दिया गया। आप ना मेरी बात सुनते हैं गौर से, ना समझते हैं मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि मैं अपने सूरह लफ्जों मोहम्मद, को लेकर बड़ा स्पेसिफिक होता हूं। सूरह मोहम्मद आयत नंबर 2 में क्या पूरे कहते हैं? मोहम्मद आयत नंबर 2 या निकालूंगा मैं, 3? आपको पता है कि मैंने क्या कहा। फिर एक बार आप अपनी जबान से दोहराइए, दोहराइए आप। आप कह रहे हो कि कुरान मजीद नबी पे नाजिल हुआ है, नहीं, रसूल पे, नबी फिर, मोहम्मद पे नाजिल हुआ है, अरे ये अरे दिखा। अरे, आप सुनो जरा, फिर एक बार लोगों जरा गौर से सुन लो मैं क्या कहता हूं। और ये बात अब से नहीं, अब तक मैं हजारों बार कह चुका हूं। मैंने ये कहा, कुरान नामी अल किताब क्या वाकई पैगंबर मोहम्मद को दी गई? ये मेरा असल सवाल है। आपको समझ आया मेरा सवाल? नहीं आया? मैं मुझे आ गया लफ्ज़ आपको समझ। मोहम्मद को क्या अल कुरान या अल किताब दी गई? मुझे ये बताइए, दी गई? भैया बिल्कुल यार आप मुझे एक बात बताओ। आपको कैसे पता कि नहीं दी गई, जब हम आपको बता अरे रहे मेरे हैं भाई, है कुरान उस तो पर नाजिल बताइए ना। हुआ है, सबको पता है। अरे यार, ये आपका दावा है ना, दावे बिला सबूत होते हैं। कुरान तो नहीं कह रहा है ऐसा ही कुछ जो कुछ आप कहते हो। आप मान रहे हैं इसलिए आपसे मनवाया गया ऐसा। आपको यार सच आपके वाला मुल्लाओं ने भाई। कहा है, आप सुनिए सुनिए, आप जरा सुन लीजिए, आप जरा सुन लीजिए। जी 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 आपको जी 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 आपके जी जी। मुल्लाओं ने ये कहा कि कुरान आपके मुंह बोले नबी को दिया गया, आपने मान लिया। क्या आपने कभी पलटा के ये सवाल किया कि आप ये जो कह रहे हो मौलाना, क्या कुरान में इसकी कोई एक आयत मौजूद है जिसमें यह कहा गया हो कि अल किताब या अल कुरान मोहम्मद को दी गई? है ऐसा?
میں آپ کو پروف تو کر رہا ہوں بھیا. آپ سورہ نمبر 3 آیت نمبر 4 تو 144 تو نکالو بھیا. میرے ایک مرتبہ بھائی تو مجھے نکالو, میں آپ کو معلوم ہے بتا اس دوں میں گا. کیا ہے اگر یار. آپ وہ سورج کی آپ بات کریں, ایک سورج کی مرتبہ بات تو کریں نا. بھیا میں ایک وہ مرتبہ تو آیت پڑھ اسکرین پہ لوں گا. دکھا دو. ارے اس میں جی دکھاؤں گا میرے بھائی. آپ کو یہ بھی نہیں جی پتا کہ جی اس میں جی کیا جی لکھا ہے. میں تو ایسے میری زبان پر ہیں سارے الفاظ, میں پڑھ لوں گا نا. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله قد خلت الرسل من قبلہم. افإن جی مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. اس میں کہاں ہے آپ, میں نے جو پوچھا اس کا جواب ہے. ارے یار عجیب آپ عجیب مجھے باتیں کرتے ہیں آپ, میرا سوال ہی نہیں یار سمجھتے میں کیا کہہ رہا ہوں. مجھے آپ ایک بات بتاؤ, اوپر والے کا جو میسنجر آتا ہے سچ والا یار بھائی, اوپر اوپر والا والے کا کیا وہ ہے؟ کیا کرنا آتا ہے وہ ارے اللہ میرے کا جو بھائی میسنجر جب بھی اوپر آتا والا نیچے والا کچھ بھی نہیں ہوتا. میں نے آپ سے یہ ہے میرے پوچھا بھائی. کہ جی جی لفظ جی جی محمد کو الکتاب یا القرآن دی گئی, اس کا کوئی ایک حوالہ مجھے قرآن سے دکھا دو. ٹھیک ہے بھیا, یہ تو جی. آپ جو کلیم کر دو, اس طرح تو بہت سارے کلیم کوئی ہو سکتے ہیں. آپ نہیں بولو آئی فون کا لفظ قرآن میں دکھا دو, فلاں لفظ آئی فون میرے قرآن بھائی. میں دکھا دو. ارے میں یار, اس سچ والا بھائی, ایک منٹ میں بات تو سن لو, ایک منٹ تو بات سن لو, صرف ارے میری میرے 2 منٹ بات سن بھائی, لو, اس کے بعد آپ ارے بولتے میرے رہنا. بھائی, صرف 2 منٹ پوری, صرف 2 منٹ دے دو مجھے, آپ کو بات بتا دیتا ہوں. چلے میں آپ کو 2 منٹ دے رہا ہوں, آپ اپنی ساری باتیں کہہ دیں. اس کے بعد پھر جو جی, ہے آپ, مجھے پتا ہے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ارے یار میں آپ میرے کو بتاتا سوال, ہوں بھیا, میرے ایسے سوالات ہیں, آپ کی دے تو پوری دیں دنیا کے دو. علماء بھی ڈالیں گے تو جو ہے ان کی پگڑیاں جو ہے ان کو سر نکال دینا پڑے گا. بھیا, اس کا میرے جواب میرے نہیں ہے, میرے یہ بھائی, نہیں ہے. 2 منٹ سچ کہہ رہا ہوں, والا جی صرف ان دو کو منٹ وقت دے 2 منٹ. دیجیے. یہ بولیے بولیے. دیجیے جی, بات کیجیے. جو میں آیت نمبر 144 میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ محمد از نو مور دین اے میسنجر, ادر میسنجر ہیو گون بفور ہم. آپ مجھے ایک بات بتاؤ, جو اوپر والے کا میسنجر آتا ہے وہ میسج لے کے آتا ہے نا, میسج تو قرآن ہے نا بھیا. اس بات پہ آپ جو نیگلیکشن مارتے ہو, مطلب اس آیت یہ بتا رہی ہے کہ محمد آئے, جیسے کہ پہلے جو جیسے رسول آئے, جیسے پہلے بھی رسول آئے, ٹھیک ہے. تو رسول کے کرکٹ کھیلنا آ رہے ہیں, فٹ بال کھیلنا آ رہے ہیں, میسج لے کے آ رہے ہیں نا بھیا. آپ پورا ڈسکشن کا بولو گے تو بھیا, قرآن میں اگر ایک ایک چیز کھل کے اتنی زیادہ لمبی تفصیل میں لکھی ہوگی تو بھیا پھر تو یہ میرے خیال سے کوئی 50-60 لاکھ پیجز کی کتاب بن جائے گی میرے بھائی. میں آپ سے اتنی سی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں, آپ مجھے اس کا جواب بتا دیجیے. میں اپنی بات کہہ چکا ہوں. اچھا, 2 منٹ بھی نہیں لیے آپ نے پورے, ہو گئی بات آپ کی. جی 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 میری بات ہو گئی سر. تو قبلہ میں کچھ کہنا چاہوں گا اس تعلق سے. تو جی آپ جی دوسرے جی جی الفاظ میں یہ فرما رہے ہیں کہ ہر چیز جو ہے جی اشارات میں ہے, کوئی چیز واضح نہیں ہے قرآن میں, یہ آپ کہہ رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں جو جی چیز واضح ہونی ہے وہ واضح ہے, جو چیز نہیں ہے وہ نہیں ہے. مجھے بتاؤ میسنجر کیوں آتا ہے اوپر والے کا, آپ کو تو اتنا پتا ہے نا سر. جی دیکھیے, ہم کو اس سے بحث نہیں ہے کہ آتا ہے یا نہیں, قرآن میں جی کیا ہے اس پہ جی ہم بحث کر رہے ہیں اس وقت, تو اس پہ فوکس جی کریں گے, ہم ادھر جی ادھر نہیں جاتے. تو جی جی میرا دیکھیے, قرآن خود کہتا ہے کہ اس میں ہر چیز بہت واضح کر دی گئی. ہاں آپ کو علم ہے اس بات کا کہ قرآن کیا کہتا ہے اس جی سلسلے میں؟ جی جی. جی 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 تو جب قرآن میں ہر چیز واضح کر دی گئی ہے تو پھر حدیثوں کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ میں آپ سے یہ سوال کروں گا, جو 250-300 سال کے بعد لکھی جا رہی ہیں. قرآن تو کسی بھی بات کو واضح نہیں کرتا. قرآن میں روزے کا جو ذکر ہے, اس میں 195 الفاظ میں بھی وہ یہ نہیں بتا پایا, 195 ورڈز میں, کہ روزے میں کرنا کیا ہے. نماز کتنی بار پڑھی جائے اس کا بھی ذکر نہیں ہے, کیسے پڑھی جائے تو دور کی بات ہے. تو اگر صحیح. قرآن ہر چیز کو بہت واضح الفاظ میں بیان کرتا ہے جیسا قرآن خود کہتا ہے, تو پھر اس میں کیوں نہیں ہے؟ میں آپ سے یہ سوال کروں. سوچئے نا اس کے بارے میں, آپ تھوڑا غور کریے. مجھے بھی سب سے پہلے جب میں نے اسلام کو تنقیدی نظر سے پڑھنا شروع کیا تو یہی سوال میرے ذہن میں آیا تھا, اور ہر سوچنے سمجھنے والے انسان کے ذہن میں یہ سوال آنا چاہیے جس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت. تو بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں آپ سے کہ آپ غور و فکر کریے, قرآن کو پڑھیے صحیح ترجمے کے ساتھ, اور پھر آپ اس نتیجے پہ پہنچیے. جو عام عقیدہ ہے مسلمانوں کا, اس میں وہ یہ مانتے ہیں کہ محمد صاحب جو تھے وہ نبی اور رسول دونوں تھے. صحیح بات ہے؟ صحیح ہے. جی استغفار بھائی. جی تو جی ابھی جی جی جس جی سورہ کی بات آپ کر رہے تھے, آل عمران کی, اس کی آیت نمبر 81 میں اللہ نبیوں سے عہد لیتا ہے
کہ جب اس کا رسول آئے گا تو اس کے اوپر ایمان لانے کے لیے اور اس کی مدد کرنے کے لیے. تو محمد صاحب تو نبی اور رسول دونوں ہیں، تو اللہ محمد صاحب سے عہد لیتا ہے کہ جب وہ خود آئیں گے تو وہ ان کی مدد کریں اور ان کے اوپر ایمان لائیں. یہ بات صحیح ہے؟ جی بالکل صحیح ہے. تو یہ بات کچھ لاجیکل ہے آپ کے حساب سے؟ چیٹنگ کرتا ہے تو چیٹنگ کرتا ہے تو نہیں، آپ کے حساب سے اس میں کیا چیز لوجیکل؟ میں تو یہ پوچھنا چاہوں گا سر آپ سے. یہی تو میں پوچھ رہا ہوں نا آپ سے کہ اگر محمد صاحب نبی اور رسول دونوں ہیں تو جی قرآن میں جی جو آپ چونکہ 30 پارے میں قرآن کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے، تو قرآن جو ہے تیسرا پارا جو ہوتا ہے، جو بہت فیمس ہے مومنوں کے یہاں پر، خاص کر کے بر جی صغیر میں، تو وہاں پر تیسرا جی، پارا کیونکہ اس میں تلکر چھوٹی رسول سے چھوٹی شروع چھوٹی ہوتا ہے. آیتیں زیادہ تر لوگوں کو تیسرا پارہ حفظ ہوتا ہے اچھی طرح، کیونکہ اس میں چھوٹی جی چھوٹی جی جی آیتیں جی ہیں. جی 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 جی. تو جی وہ جی بتائیے. تلکر رسول سے شروع ہوتا ہے. تو تلکا جو ہے وہ فیمینائن جینڈر میں آتا ہے، ضمیر جو ہے نا وہ مؤنث میں آتا ہے. وہ تو رسول جو ہے وہ مؤنث کیسے ہو گئے؟ رسول اگر جو سارے رسول تو مسلمان مانتے ہیں کہ سارے میل ہیں، یعنی وہ سب جو ہے ان کا جینڈر جو ہے وہ مذکر ہے. تو نہیں نہیں، تلکر یہاں پر رسول جو ایک ہے ہاں تلکا. یہاں ایک جی بات چھوٹی سی میں واضح کر دوں. جی جی کسی بھی لفظ کا بھلے وہ اس کا جینڈر جو ہے فیمینین ہو یا میسکولین ہو، لیکن جب وہ پلورل فارم میں آتا ہے تو پلورل جو ہے لفظ جو ہے وہ فیمینین کہلاتا ہے. کوئی بھی لفظ نہیں، تو جو اگر ہے. آپ قرآن میں سچ والا جی قرآن میں اگر آپ دیکھیں گے نا، تو جب عیسیٰ کا ذکر آتا ہے تو وہاں پر ذکر آتا ہے اس میں سورہ میرے خیال سے مائدہ میں غالباً، تو وہاں پر القاہا الی مریمہ کے الفاظ آتے ہیں. جی تو وہاں پر بھی جو ہے وہ جینڈر جو ہے فیمیل یوز کیا گیا عیسیٰ کے لیے بھی. تو میں نہیں نہیں صرف ان سے یہی پوچھنا چاہ رہا تھا. نہیں نہیں، میں یہاں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. تل جی کر رسل جو آیا ہے نا، جی یہ جی، میں سمجھ نحوی گیا آپ کی اعتبار بات سے کو. صحیح ہے، کیونکہ رسل جو ہوں. ہے جمع ہے، تو جمع جو ہے ہمیشہ مؤنث ہوتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن ہر جمع کا لیکن جو لفظ ہے وہ مؤنث ہے. جی ہاں. جی جی، لیکن سنگولر کے لیے بھی نا، جیسے عیسیٰ کا جہاں ذکر آ رہا ہے تو عیسیٰ جی تو سنگولر ہیں، وہاں پر تو اکیلے کا الفاظ آ رہا ہے. تو نہیں، کہاں القاہا پر الی کون سی مریمہ آیت کے میں؟ الفاظ نہیں، مریم یہ کے لیے جہاں. ہے نا. نہیں نہیں، مریم القاہا کے لیے الی نہیں ہے وہ. مریم. عیسیٰ ابن مریم کے لیے ہے وہ. نہیں نہیں نہیں، عیسیٰ ابن سنیے مریم کے لیے وہ. نہیں نہیں نہیں، عیسیٰ ابن مریم کی نہیں ہے. القاہا الی مریم، آپ کون سی آیت کی بات کر رہے ہیں؟ اس کو ہم نکال کے دیکھیں گے. تھوڑا غور غالباً کریں. سورہ مائدہ میں ہے یہ آیت، جہاں پر ذکر آتا ہے جی سورہ مائدہ کی ایک آیت ہے، مجھے آیت نمبر ابھی فی الحال یاد نہیں آ رہا ہے. تو جی خیر، میں آپ سے یہ پوچھ رہا تھا استغفار بھائی کہ جی یہ جی جو آیت ہے جس میں اللہ نبیوں سے عہد لے رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ جب اس کا رسول آئے گا تو اس پر ایمان لانے کے لیے اور اس پر کیا جی بولتے ہیں اس کی مدد کرنے کے لیے، تو وہاں پر یہ بات کہاں تک لاجیکلی صحیح ہے کہ اللہ محمد سے ہی عہد لے رہا ہے کہ جب تم خود آؤ گے تو تم اپنے اوپر ایمان لانا اور اپنی مدد کرنا؟ بھیا، آپ اردو زبان بولتے ہو ہندی زبان بولتے ہو؟ اردو ہندی دونوں بولتا ہوں. دونوں بولتے تو میں آپ سے کہتا ہوں میرا پیٹ پھٹ رہا ہے، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے سر؟ جی. آپ کا بتائیے پیٹ نا پھٹ بھیا. رہا ہے مطلب؟ پیٹ میں درد ہو رہا ہے، میرا سر پھٹ رہا ہے، تو سر میں درد ہو رہا ہے نا جی میرے بھائی. ایسے ہی ہوتا ہے جی. نا. ابھی تو نہیں کہتا نا سر کوئی بم رکھ کے پھاڑ رہا ہے، یا سر ویسے واضح نہیں ایکچوئل میں پھٹ رہا ہے. نہیں نہیں. تو بھیا اگر دیکھیں، میں سچ والا بھائی سے بھی بات کر رہا تھا. دیکھیں سچ والا بھائی اور جی. جتنے بھی یہاں پہ ہمارے جو بھی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، نان بلیورز یا بلیورز بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بھائی دیکھو، ہوں. میں آپ سے یہ نہیں کہتا کہ آپ قرآن پہ آپ کرو کرٹیسائز، آپ رسول اللہ کی پرسنالٹی پہ بھی کرٹیسائز، جو کرنا ہے کرو. لیکن بھیا جس حساب سے سچ والا کہتا ہے کہ بھائی سبھی کچھ غلط، سبھی کچھ، میرے بھائی اس طرح تو نہیں ہے نا. اب وہ اتنی کامن بات کرتا سچ والا بھائی ہمارا، وہ بولتا ہے قرآن مجید پراپٹ پہ نازل ہی نہیں ہوا. میرے بھائی مطلب میں تو سر پکڑ کے نہیں بیٹھ گیا نہیں، کوئی بندہ. آپ سچ والا صاحب کی بات کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں. سچ والا کہہ رہے ہیں کہ قرآن میں ایسی کون سی آیت ہے جو یہ ثابت کرتی ہے کہ یہ کتاب محمد ابن عبداللہ کو دی گئی ہے. یہ بات نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن اس پہ نازل ہوا. آپ تو حدیثوں سے ثابت کریں گے، روایتوں سے ثابت کریں گے. سچ والا صرف اتنی سی بات آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ قرآن میں کوئی ایسی آیت ہے تو آپ پیش کر دیں. بھیا جب لوگوں کو پتا ہے وہاں پہ قرآن نازل ہو رہا ہے، نبی وہاں پہ پریکٹیکلی موجود ہے، تو یہ لکھنے کی کیا ضرورت پیش آتی ہے کہ بھائی میں اوپر والا کیا میں نے قرآن نبی کو شامل کیا.
وہ बाकी चीजों नहीं को तो मना कुरान क्लैरिफाई कर मतलब रहा है ना, कुरान जब में उनके ऊपर जी जी जब उनके ऊपर तोहमत लगाई जा रही है कि ये मजनून हैं या ये क्या बोलते हैं, झूठ बोल रहे हैं, तो इन सब चीजों को कुरान साबित कर रहा है ना। तो जब मोहम्मद नाम इतना फेमस नाम है, आज दुनिया में चारों तरफ मशहूर है, जी तो जी उसको कुरान जी में तो जी जरूर शामिल करेगा, क्योंकि रिवायतें तो बहुत बाद में लिखी गई हैं ना, और रिवायतों के ऊपर आप ही के उलमा बैठ जाते हैं तबसरा करने के लिए कि ये सही है, ये ज़ईफ है, ये हसन है, ये मौजू है। तो कुरान में तो कम से कम अल्लाह को चाहिए कि इस बात को बिल्कुल वाज़ेह तरीके से जो है बयान कर दे। भैया ये सच वाले ने मुझे आज एक बात की जो मुझे बाकी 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 डिस्कशन के काबिल लगी कि ईद का जिक्र नहीं है। मैं इसको वाकई पूछना चाहूंगा अपने जितने भी बड़े जी, मुफ्ती है ईद जो का भी हैं, क्योंकि जो हम जी हाँ, फॉलो कर ईद रहे हैं का लफ्ज़ सिर्फ़ एक ही तो जगह सूरह मायदा में आता है, और उसके अगली आयत में अज़ाब का ज़िक्र भी आता है। ईद का कोई जो डिस्कशन है कुरान के अंदर नहीं है। कुरान के अंदर जो कलमा आप पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये दोनों कलमा इकट्ठा करके कुरान के अंदर नहीं आया है। इस्लाम की जो अकीदे में 5 पिलर बताए गए हैं ना, कि ये 5 पिलर हैं, वो कुरान में कहीं पर भी एक जगह इकट्ठा करके नहीं बताया गया है। साथ ही साथ कुरान इसका दावा करता है कि इसके अंदर हर बात का बयान है। अल किताब को अगर आप कुरान मानते हैं तो वनज़्ज़लना अलैकल किताबा तिबयानन लिकुल्ली शै, ये अल्फाज हैं बिल्कुल कुरान के अंदर में। जी, कि वो हर चीज़ का बयान करता है, लेकिन ना नमाज का उसमें बयान मिलता है, ना रोज़े का बयान मिलता है, ना हज का, ना ज़कात का, और वो तो छोड़ दीजिए। हदीसों में आता है, सही बुखारी की हदीस है कि क़याम आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत कायम होने तक के बीच का सबसे बड़ा फितना जो है वो दज्जाल का फितना होगा। एक हदीस में रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि ये ऐसा कोई नबी नहीं आया जिसने अपनी उम्मत को दज्जाल से आगाह ना किया हो। यानी दज्जाल कितना बड़ा फितना है ये सोच लीजिए, लेकिन कुरान में उसका नाम तक मौजूद नहीं है। या कुरान ये दावा कर रहा है कि इसमें हर बात का बयान है, तिबयान लिकुल्ली शै, ठीक है, मुफस्सल भी कहता है कुरान अपने आप को सूरह अनाम में। तो ये सब चीजें अगर कुरान दावा कर रहा है तो ये सारी चीजें तो उसमें शामिल होने चाहिए थी। ये सारे मुसलमान मानते हैं कि रसूल अल्लाह की जिंदगी में सबसे गैर मामूली जी वाकया हुआ है मिराज का, लेकिन मिराज का जिक्र कुरान के अंदर नहीं आता। एक आयत आती है सूरह इसरा की, और उस आयत में भी बहुत धुंधले अल्फाज हैं जिससे ये बात साबित नहीं हो पाती, और उसकी अगली आयत में मूसा का जिक्र आ जाता है। सबसे ताज्जुब की बात है। और उस सही आयत में सही सिर्फ इसरा है, मेराज नहीं है। जी, बिल्कुल। उसमें उस आयत में सिर्फ इसरा भाई है, पूरे कुरान में मेराज सच का लफ्ज ही नहीं है, पूरे कुरान में। जी, सच वाला भाई आप हर हर बुध को आते हो यहाँ पे स्ट्रीम पे ना। जी हाँ भाई, जी जी। मैं तो सच आप वाला भाई तशरीफ लाइए, हाँ मैं बिल्कुल आप आपसे तशरीफ मैं लाइए। अपने इमाम साहब से जी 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 मैं बात कर देता हूँ। आप बल्कि लेकिन आप सच वाला ऐसा भाई कीजिए मेरी हमारे भाई, अच्छा आप ऐसा कीजिए, जी मेरी आपसे रिक्वेस्ट जी है कि इमाम साहब को जी खुद यहाँ ले आइए ना। मैं यहीं पर लेके आता हूँ, लेकिन सच वाला हाँ भाई यहाँ मेरी पर भी ले फिर एक आइए। रिक्वेस्ट आपसे जी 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 हाँ मेरी भी फिर आपसे एक रिक्वेस्ट है ना भैया, वो आप जी मानो ना। जी जी बोलिए सच वाला भाई बोलिए। देखो, मैं यकीन मानो मैं तो बहुत मॉडर्न मॉडर्न मुसलमान हूँ। अगर उनसे आप ये बात कहोगे ना कि अल्लाह क्या है, रसूल ने ऐसा, मतलब आप अगर ऐसे अल्फाज में बात करोगे ना, मतलब स्ट्रेट वाले में, नहीं नहीं खैर तो नहीं, वो हर शख्स से हर तरह की बात नहीं होती। सामने वाला जैसे जिस तरह की जो है मतलब उनका इल्म का जो मकाम है उसके एतबार से हम बात करेंगे। आप इस जी बारे सच में वाला परेशान मत होना। मेरी मेरी आप आपसे वो ये रिक्वेस्ट है, आप मौलवी साहब आप इतना कर ले लो। आइए। जी हाँ, जी जी, हम या उनके तो साथ मेरे जो मेरे है सवालों के जवाब गुफ्तगू मुझे मिल करेंगे। जाएंगे, या तो आपके सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। जी हाँ, जी हाँ, हम इंशाल्लाह उनसे जो है इंशाल्लाह इल्मी बहुत बेहतरीन के सवालात मामले हो करेंगे। जाएंगे। और हम जी जी सबको बड़ी खुशी होगी अगर वो तशरीफ़ लाते हैं। तो जो अहले इल्म है मैं उनके साथ उसका पूरा लिहाज़ रखता हूँ। आप फ़िक्र ना जी कीजिए, ठीक है? सच वाला भाई, आप हाफिज हैं, आलिम हैं, मुफ्ती हैं, आप क्या मतलब क्या थे आप, बैकग्राउंड आप अगर थोड़ा सा बता सकें तो। अब इससे क्या रखा है यार, जो कुछ था है ना जो है, जो मैं हूँ इस वक़्त मैं सच जो वाला है भाई, तालिब इल्म मैं आपसे आपका नाम हो कुछ नहीं मैं पूछ रहा, मैं आपसे सिर्फ़ सिर्फ एक पूछ रहा हूँ तालिब आप। इल्म हूँ। मैं सिर्फ़ एक जी तालिब जी इल्म हूँ और जी जी मैं मतलब आपकी गिरफ्त जो जी जी मैं आपसे पूछना ही चाह रहा हूँ, आपकी गिरफ्त जो है कुरान पे है या हदीसों पे भी है या तफसीरों पे भी है, पूछना चाह रहा हूँ आपसे दरअसल। नहीं, मैं सिर्फ़ कुरान के टेक्स्ट की बात करता हूँ। जी, कुरान का जो मतन है उसकी ठीक। बात करता हूँ। उस पर मैंने और जो सच है वाला भाई मुझे जी मैंने जी गौर जी जी किया है। मुझे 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 जी जी मुझे एक और बात आप बता दो, वो आप ये बात पूछना चाह रहा हूँ मैं आपसे कि जी। अगर कुरान में अगर आपको कोई ऐसा वो बंदा आपको प्रूव कर दे कि कुरान कहता है कि अहादीसों को भी फॉलो करो, तो क्या ये आपके लिए काबिल कबूल होगी या नहीं होगी? यकीनन, यकीनन, यकीनन। अगर वो ये साबित कर दे कि हदीस को या सुन्नत को या तवातुर को हमें कबूल करना चाहिए और ये जी अल्फाज कुरान में हैं और कुरान इसको इस तरह से बता रहा है कि ऐ लोगो, तुम मेरी बातें यानी मेरी बातें गैर वाज़ेह हैं या मेरी बातें मुजबल हैं, आपको इसकी तफसील
حدیث میں یا تواتر کے ذریعے سے یا سنت محمدی یا سنت نبوی میں ملے گی تو میں یقیناً جو ہے ان کی بات قبول کر لوں گا، میرے لیے کوئی جی ضد نہیں ہے. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آپ مجھے ایک بات بتا دیں، میں کس طرح کانٹیکٹ کیا جائے؟ کوئی میل وغیرہ ہے آپ کی؟ کسی کی بھی کوئی بھی دے سکتا ہے اگر مجھے. ہاں یہ مطلب آپ کو چینل پہ مل جائے گا نا، سچ والا بس ٹھیک 303.com جو بس gmail.com پہ جو ہے ٹھیک. آپ میں میل کرنا ہے میں تو میل آنے بھی سے کر پہلے سکتے ہیں. جی ضرور جی ضرور. میں یا تو اس ہفتے یا تو نیکسٹ ہفتے، آنے سے پہلے نیکسٹ ہفتے اس سے نیکسٹ ہفتے میں آپ کو میل کر کے آؤں گا سر.